नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। पी न्यूज़ उर्दू खबरनामे में आपका खैर मकदम। मैं हूं बशीर नाज। पेश है अब तक की कुछ अहम खबरें। पहले सुर्खियों पर एक नजर। मौत का बायस बनने वाले खांसी व जुकाम की अद्वियात ब्लैक लिस्ट, अवाम से दवा न खरीदने की अपील। अव्वल ta 9वीं जमात के सालाना इम्तहानात मार्च में होने के कवी इम्कान, नाज़्म तालीमात। और अमित शाह के खिताब पर सियासी पार्टियां नाला, एनसी, पीडीपी समेत सारी पार्टियां यकजबान। अब खबरें तफसील के साथ। नाज़रीन, खबरों का आगाज इस अहम खबर से करते हैं कि गाम्बिया में 66 बच्चों की मौत के बाद आलमी इदारा सेहत ने हिंदुस्तानी दवासाज कंपनियों की स्क्रीन पर शाया 4 अद्वियात को ब्लैक लिस्ट कर दिया है। आलमी इदारा सेहत WHO ने आवाम से अपील की है कि नज़ला, जुकाम और खांसी का इलाज कराते वक्त डॉक्टरों की तजवीज़ करदा अद्वियात को परखने के बाद ही इस्तेमाल करें और स्क्रीन पर शाया अद्वियात का इस्तेमाल किसी भी सूरत में न करें। आलमी इदारा सेहत ने हिंदुस्तानी दवासाज कंपनी की तैयार करदा इन मसनूआत का पता लगाकर उन्हें बाजारों से हटा देने का हुक्म जारी करते हुए कहा कि इन जहरीले अद्वियात के असरात में पेट में दर्द, उल्टी, इसहाल, पेशाब करने में नाकामी, सर दर्द, दिमागी हालत में तब्दीली और गुर्दे की शदीद चोट शामिल हो सकती है, जो मौत का बाइस बन सकती है। डायरेक्टर स्कूल एजुकेशन कश्मीर तसद्दुक हुसैन मीर ने SKICC में मुनक्कदा एक तकरीब के हाशिए पर नामा निगारों के सवालात का जवाब देते हुए कहा कि कश्मीर वादी में अव्वल यानी प्राइमरी से 9वीं जमात के सालाना इम्तहानात मुमकिन तौर पर अगले साल मार्च में लिए जाएंगे। नाज़्म तालीम कश्मीर का कहना था कि महकमा स्कूली तालीम कश्मीर की जानिब से इस हवाले से हुकूमत को एक तजवीज़ पेश कर दी गई है और इस बात का इम्कान है कि हुकूमत इस तजवीज़ की रोशनी में अगले 1 या 2 रोज़ में अहकामात जारी करेगी। 9th तक जो हमारे एग्जाम्स है वो तो मार्च में होने हैं। We have submitted our proposal to the government within 1 or 2 days। इसका डिसीजन आने वाला है। मोस्ट प्रोबेबली ऑल क्लासेस के एग्जाम्स मार्च से हो जाएंगे। उसमें ऑल क्लासेस में जो छोटे बच्चे हैं, टॉडलर्स हैं, उनके भी एग्जाम होंगे अब? देखिए, टॉडलर्स के एग्जाम नहीं होते हैं। नहीं, वो मैं कह रहा हूँ 5th 6th 7th वो हाँ बिल्कुल, उनके जो असेसमेंट होगी उनके हमने पहले T2 सिर्फ लेना है। जो कंटिन्यूस असेसमेंट प्रोसेस हमारी होती है, पहले U1 होता है, U2, T1, देन U3 एंड देन T2। एज ऑफ नाउ हमने सारे एग्ज़ाम किए हुए। ओनली T2 जिसको हम फाइनल एग्ज़ाम बोलते हैं वो मोस्ट प्रोबेबली जो छोटे क्लासेस है एलिमेंट्री लेवल तक 8th तक, वो उनका भी मोस्ट प्रोबेबली मार्च में होना है। तो फाइनल डिसीजन विल बी टुडे, टुमारो एंड विद इन दिस वीक। राजौरी के बाद शिमाली कस्बा बारामुल्ला में गुज़श्ता रोज मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह की कामयाब रैली ने जहां भाजपा की जम्मू कश्मीर शाख के लीडरों और कारकुनों के हौसले को बुलंद कर दिया है, वहीं कश्मीर में दीगर सियासी जमातों के लीडरान ने मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह के खिताब पर जबरदस्त नुक्ताचीनी और तनकीद की है, जिनमें नेशनल कॉन्फ्रेंस, PDP, पीपल्स कॉन्फ्रेंस, आप पार्टी और हकीम मोहम्मद यासीन शामिल है। पेश है ये रिपोर्ट। उन्होंने कहाँ से लोगों को लिया था। उन्होंने यहाँ पे जो हमारे क्या कहते हैं उनको, जहाँ पर रेडियो वाले होते हैं, जो यहाँ पर उनके जो लीडर्स मतलब प्रेसिडेंट वगैरह होते हैं, यूनियन लीडर होते हैं, जहाँ पर भी कुछ भी इनके जो सरपरस्त होते हैं, उनको कहा था ये बंद करो। मैंने खुद देखा कल बटा मालो का जो अड्डा है वहाँ पर कितने लोग माशाल्लाह वो काम करो, वो भी बंद रखा था। उनको भी गाड़ियाँ दी और उनको कहा कि बारामूला चलो, और वहाँ से मुफ्त आने जाने की गाड़ी है। इन लोगों को लिया जो इनके जो क्या नाम है SPOs है, PSOs है, जो आंगनबाड़ी सेंटर्स है, जितने भी इनके मुलाजिम यहाँ पर इस वक्त कश्मीर में, उनको कहा कि चलिए अमित शाह साहब को उनको आना है, मिनिस्ट्री को आना है, उनको वेलकम। यहाँ पे एजुकेशन ये हुई आम। कहाँ है KS, कहाँ है IAS भी खत्म हुआ है। KS ऑफिसर्स हुआ करते थे यहाँ पे, क्वालिफाई करते थे, फिर पब्लिक सर्विस कमीशन हुआ करता था, यहाँ पे जो विमेंस कमीशन हुआ करता था, यहाँ इतने सारे ह्यूमन राइट्स कमीशन था। अगर हमारे साथ किसी जगह नाइंसाफी होगी और हम चाहे हम ह्यूमन राइट्स कमीशन जाएं, कहाँ जाएं, या तो कमीशन ही नहीं है। 2018 के बाद 4था साल आने वाला है इनको। अब ये बताएं ना क्या किया इन्होंने, कौन सी यूनिवर्सिटी बनाई, कौन से कॉलेज नए बनाए, कौन सी नई सड़कें आई, कौन सी तरक्की के ऐसे काम हुए। हाँ,
ہوا کیا کہ بیروزگاری آج جموں کشمیر میں ہندوستان میں سب سے زیادہ شرح یہاں پہ ہے. 40% ہمارے نوجوان بے روزگار ہے. 25 لاکھ سے 30 لاکھ ہمارے نوجوان بیکار ہے. اور جو نوکریاں نکلتی ہیں, جو لسٹ نکلتے ہیں, سب میں اسکیم. چاہے وہ ایف اے کا لسٹ لے لیں, سب انسپیکٹر کا لسٹ لے لیں. ابھی ہم نے دیکھا فارسٹ والوں کے اور بھی جو 4-5 لسٹیں ہیں, سب میں اسکیمس, چوریاں. اچھا, جو بات کرنے کی جو جگہ, جو سپیس, پولیٹیکل سپیس ہم جس کو بولتے ہیں, کچھ بھی نہیں. آپ بات کرو گے کہ آپ کو جیل, جرنلسٹوں کو جیلوں میں ڈالا گیا ہے, پولیٹیکل لیڈرز ابھی جیل میں ہیں, انجینئر رشید صاحب. تو آخر ہم یہ جھوٹ اگر بولنا ہے, یہ کہاں تک یہ جھوٹ بول رہے ہیں؟ اور وہی جو 3 سال پہلے یہ بات بولتے تھے خاندانی راج, خاندانی راج. خاندانی راج تو یہ ہے, ان کے 48 ممبر آف پارلیمنٹ جو ہے وہ ڈائناسٹیز ہیں. کرناٹکا صرف ایک ریاست میں ان کے 16 پولیٹیکل ڈائناسٹیز ہے. ایک ریاست میں 16 ڈائناسٹیز کے ممبر ہیں ان کے کرناٹکا میں. اور یہ ہمیں ڈائناسٹیز بولتے ہیں. ان کے جو ہے پیوش گوئل صاحب, دھرمیندر پردھان صاحب, جو ہے جیوترادتیہ سندھیا صاحب, انوراگ ٹھاکر صاحب, وہ کس کے ڈائناسٹی نہیں ہے؟ جے شاہ صاحب کون ہے؟ اور یہ ہم پہ الزام ٹھا رہے ہیں. سکھ اگر سب چیز یہاں ٹھیک ہو گیا ہے, ٹھیک ہے, آپ نے 370 توڑ دیا, 370 توڑنے کے بعد آپ نے یہاں سب چیز ٹھیک کیا, تو ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں تو مہربانی کر کے نا آپ یہاں کی سیکیورٹی جو آپ نے لاکھوں لوگ یہاں پہ کھڑے کیے ہیں ان کو واپس لے کر جائیے یہاں سے, یہاں ان کی زندگی گزارنے دیجیے. آپ جب بارہمولہ خود جاتے ہیں تو بائی روڈ نہیں جاتے ہیں, آپ تو خود تو ہیلی کاپٹر سے چلے جاتے ہیں صاحب, لیکن اوڑی سے جو ایمبولینس آتی ہے اس کو سری نگر آنے کے لیے آپ بولتے ہو کہ آپ سوپور سے ہو کر آئیے. بہت شرم کی بات ہے. لیڈر وہ ہوتا ہے جو تکلیفیں کم کریں. یہی آپ کی اسپیچ کی ایک چیز اٹھاتا ہوں جس میں آپ نے انویسٹمنٹ کی بات کی. آپ نے الزام لگایا کہ پرانے جو رجیمز تھے یہاں پہ انہیں صرف 15,000 کروڑ کی انویسٹمنٹ لائی اور ہم نے 54,000 کی انویسٹمنٹ لائی. امت شاہ جی, وہ انویسٹمنٹ کی کچھ رپورٹ دے دیجئے ہم کو, ہمیں نہیں دیجئے, میڈیا میں ڈال دیجئے. 54,000 جو بولتے ہو آپ کہ 54,000 کی انویسٹمنٹ آئی, تو پھر تو یہاں پہ دودھ کی ندیاں بہنی چاہتی, پھر تو یہاں پہ کوئی ان ایمپلائمنٹ رہا ہی نہیں چاہتا. لیکن افسوس آپ پھر سے یہ ایک جملے استعمال کرتے ہو, یہ جملے استعمال کرتے کرتے آپ بیچ دیتے ہو جملے. ہم آپ کو بتاتے ہیں یہاں پہ کہ آپ نے جموں میں ریلی کی, ہم آپ کو بتاتے ہیں یہاں پہ آپ نے کشمیر میں ریلی کی ہے. صرف اس لیے ریلی کی آپ لوگوں نے کیونکہ آپ ہندوستان میں جا کے بتانا چاہتے ہو کہ ہاں جموں اینڈ کشمیر ہمارے فیصلوں سے خوش ہے, لیکن وہ حقیقت نہیں ہے. اس خوشی اس پروگرام کرنے کے لیے آپ نے 2 کاندھوں کا سہارا لیا. ایک کاندھا ایمپلائیز کا اور ایک کاندھا پہاڑیوں کا. یار اگر آپ نے کچھ کرنا ہے, اگر یہ فیصلے کرنے ہیں آپ نے, تو جا کے پارلیمنٹ میں کر لیجئے نا. جس کو حق ہے, جس کو حق ملنا چاہیے اس کو پارلیمنٹ میں دیجئے. ہوم منسٹر کا اتنے زور و شور سے آنا اور بے روزگاری کے بارے میں انہوں نے کوئی بات نہیں کی, اس کو کیسے دور کیا جائے گا. دوسرا, جو یہاں پر 60,000 سے زائد کیجول ڈیلی ویجر وغیرہ جو پرمٹ کے لیے بہت عرصے سے دھرنوں وغیرہ پر بیٹھے ہیں, پوری امید تھے کہ ان کے بارے میں یہ اعلان کریں گے. تیسری امید یہ تھی کہ جو ہماری فوڈ انڈسٹری جو کافی متاثر اس وقت ہوئی ہے, کہ اس کے بارے میں یہ کوئی مالی پیکیج کے بارے میں ان جو گروورس ہے یا آرچرڈس ہے, زمیندار ہے, ان کے بارے میں کوئی خاص پیکیج کا اعلان کیا جائے گا. کیونکہ اس وقت سب سے جو ہماری ریڑھ کی ہڈی ہے وہ یہی فروٹ انڈسٹری ہے. تو حالیہ دنوں میں بھی دیکھا کہ کافی متاثر نیشنل ہائی وے پر یہ سفر کر رہے ہیں, اس کے بارے میں بھی کوئی خاص بات یا یقین دہانی نہیں کرائی, جس بارے میں ہمیں پوری امید تھی. میری پارٹی شروع سے یہ ڈیمانڈ کر رہی تھی کہ پاپولر گورنمنٹ جموں کشمیر میں وقت کی ضرورت ہے, بہت ضروری ہے, کیونکہ لوگ پریزنٹ جو ڈسپنسیشن ہے اس سے بڑے تنگ آ گئے ہیں, اکاؤنٹیبلٹی از مسنگ. اور آپ دیکھتے ہیں کرپشن بھی کافی حد تک بڑھ گیا ہے کہ گورنمنٹ کو خود اپنے جو ریکروٹمنٹ کے لسٹس, چاہے ایس آئی کے لسٹ, چاہے فائنانس میں, وہ کالعدم قرار دینے پڑے. اس سے یہ لگتا ہے سسٹم میں کوئی کنٹرول نہیں ہے, اور لوگ بھی چاہتے ہیں
एक पॉपुलर गवर्नमेंट आए, लेकिन उसके साथ ही इलेक्शन करने के हवाले से हमारे कुछ मुतालबात है। अगर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जम्मू कश्मीर के लोगों की ज़्यादा से ज़्यादा पार्टिसिपेशन चाहती है, जो मुल्की मफाद में है ज़्यादा से ज़्यादा पार्टिसिपेशन, तो उनको इलेक्शन से मनअक़द करने से पहले कुछ ज़रूरी एतमाद साजी के हवाले से इक़दाम करने चाहिए। सबसे बड़ी बात थी, अच्छी बात होती, अच्छी सिग्नल लोगों में जाती अगर स्टेटहुड रिस्टोर किया जाता, अगर 60,000 जो डेली वेजर है परेशान है, कई सालों से कोई पूछता नहीं उनको प्रोटेस्ट पर है, उनको मुस्तकिल किया जाता। नाज़रीन, इसके साथ खबरों का ये शुमारा इख्तिताम को पहुंचा। अगले शुमारे में आपसे फिर मुलाकात होगी। पी न्यूज़ को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। दीजिए अपने मेज़बान बशीर नाज को इजाज़त। खुदा हाफिज।